अस्सलाम वालेकुम मोहतरम एंड मोहतरमाओ। हम हैं आपकी राइटर एथर इबा अफसल इबा एंड आप देख रहे हैं इस वक्त उर्दू नावल प्लेटफॉर्म। प्लीज़ जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। अगर आप नावल को खुद रीड करना चाहते हैं स्क्रीन पिक करें, वॉल्यूम डाउन करें, खुद रीड कर लें। हम हैं न्यू एपिसोड के साथ हाजिर, जो क्या है एपिसोड 18। और सबसे पहले है हमारी ब्लेस दुआ, बी हैप्पी, खुश रहें हमेशा। एंड हम ज़्यादा ही बोल रहे हैं, हम एपिसोड का स्टार्ट लेते हैं वरना आप लोग स्किप करने लग जाएंगे। स्टार्ट लेते हैं। सीक्रेट एजेंट बेस्ड रूट पोजेसिव केयरिंग हीरो इनोसेंट प्लस एटीट्यूड हीरोइन फोर्स मैरिज बेस्ड नावल आर राइट रिजल्ट टू उर्दू नावल प्लेटफॉर्म स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड टू कॉपी पेस्ट नावल तुम मेरा सनम किस नंबर 18 इस कलम अरीबा अफजल। उठ गए तुम? नाश्ते की ट्रे को पास पड़े मेज़ पर रखती वो मुस्कुराकर इसकी जानिब देखती बोली कि वो हैरत से इसे देखने लगा था, फिर नज़रों में बेखांगी छा गई थी। हाथ कैसे हैं तुम्हारे? यकीनन अभी ठीक नहीं होंगे। क्या ज़रूरत थी इतनी चोट लगवाने की? फर्स्ट एड किट लाती वो इसके हाथों को अपने हाथों में लेती इसकी पट्टी घोलने लगी, फिर इस पर मरहम रखती वो वापस से पट्टी करने लगी। अफान खामोशी से सारी कार्रवाई नोट कर रहा था। इसकी हरकत पर अफान की नज़रें टिकी हुई थी। उठो, फ्रेश हो जाओ, नाश्ता ठंडा हो जाएगा वरना। कंफर्टर इसके आधे जिस्म से हटाती वो कमरा समेटने लगी थी। बोला पींच गया था। अरे नहीं, अभी बैठे हो, सुनाई नहीं देता, उठ जाओ। इसे देखती वो नफ़ी में सर हिलाती बोली थी, जिस पर बिगड़े तेवरों से इसे अब इसे घूरने लगा था। झटके से जख्मी हाथों की परवाह किए बगैर वो इसे अपनी जानिब खींचकर कमर पर गिरफ्त मजबूत बना गया। इसकी हरकत पर लीजा कटी पतंग की मानत इसके सीने से टकराई, जो सद शुक्र शर्ट में मलबूस था, वरना मसूफ को शर्ट उतार के सोने की आदत थी। ये सब क्या करके क्या साबित करना चाहती हो तुम? हाँ? दांत पीसते वो सर्द जख्मी आवाज़ में गुर्राया था, जिस पर लीजा ने इसकी जानिब देखा। इसकी आंखों में अजीब पिचस्पे थे। यही कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ। घबराती हुई वो इसकी आंखों में देखती बोली, जो इसके बाद पर इस्तसाइया अंदाज में सुकड़ी थी। लबों पर तीखी मुस्कुराहट उपड़ी थी। और इसका अंदाज़ा तुम्हें कब हुआ, सो कोल्ड बीवी? वो बर्फीले लहजे में उंगलियां इसके कमर के अंदर धंसाए आखिर में कहका लगाया गया। लीसा को इस वक्त वो जहर लगा था, मगर न जाने वजदान के लफ्ज़ों का असर था कि वो अपना गुस्सा पी गई थी। अभी सुबह सुबह, अब तुम जाकर फ्रेश हो जाओ प्लीज़, और हाथों का ख्याल रखो, जख्म भर जाएंगे। गुस्सा पीती वो मध्यम आवाज़ में बोली तो वो आबरू चुका गया था। देखते हैं तुम्हारा नाटक कब तक साथ चलता है। हो तो तुम एक दोगली लड़की। आंखें घुमाते ही इसे छोड़ते हुए बिस्तर से उठ गया। 2 कदम ही लिए थे जब वो रुक गया तो लीजा जो सुकून का सांस ले रही थी वापस से हलक खुश्क हुआ था। बेगम हजूर, आपके शोहर साहब के हाथों पर चोट आई है, ज़रा मेरा मुंह तो दिलवा दें। दिल जिला देने वाली मुस्कुराहट पर वो आंखों में चमक लिए बोला तो लीजा ने दांत पीसते अस्बात में सर हिलाया, जिस पर अफान को हैरत हुई, मगर वो छुपा गया था। लीजा ने ही इसका चेहरा धुलवाया और इसे बाहर ले आई थी। कहाँ जा रही हो? हाथ पर चोट है? यही तक थी तुम्हारी अच्छी बीवी वाली एक्टिंग? खुरकत आवाज़ में कहते वो लीजा के कदम पे ही रोक गया। लीजा ने एक खामोश सांस खारिज की और पीछे पलट के वो इससे नाश्ता करवाने लगी थी, जो इसके हाथों से बड़े मज़े से खा रहा था। इसकी नज़रें हनूज लीजा पर टिकी थी, जिससे लीजा को उल्फत महसूस हो रही थी, जबकि वो बड़े मज़े से दिलचस्प नज़रों से इसे देख रहा था। कमबख्त हसीन चुड़ैल। इसे देखते वो दिल में सोच कर रह गया। नाक में पहने नोजपिन पर अफान की नज़रें टिक गई थी, जबकि लीजा के दिल में शोर बरपा हुआ था। नाश्ता ख़त्म होते वो ट्रे साइड पर रख इसे सही से लटाने लगी थी। कंफर्टर ओढ़े वो वहीं जम गई तो अफान ने एक नज़र इसे देखा जो हाथों की उंगलियां मरोड़ते हुए वो सोच रही थी। बोले कि ना, आई एम सॉरी। इस वक्त वो सब नहीं कहना चाहिए था, मगर तुमने मुझे मजबूर कर दिया, इसलिए मुझे कुछ समझ नहीं आया और मैं अंकल आंटी के बारे में ये सब बोल गई। मैं माफ़ी चाहती हूँ। आखिरकार खुद को परसकून करते वो धीमे लहजे में बोली थी। इसकी बात पर वो तंजिया हंसते इसके हाथों को पकड़े इसे खुद पर घिरा गया कि लीजा का मुंह हैरत से खुल गया था। दूर दूर से मैं कोई चीज़ कबूल नहीं करता। कान के करीब झुकते वो गंभीर आवाज़ में बोला था, साथ ही कान की लूप पर लब रखते वो अपनी पुरतबश सांसों से लीजा को लरसा गया कि लीजा की जान लबों पर आई थी। तुम्हारा माफ़ीनामा सुनकर तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें बख्श दूंगा? तो तुम्हें गलत लगता है। इतनी जल्दी नहीं बेगम हजूर, इतनी जल्दी नहीं।
اس کا چہرہ اوپر اٹھائے وہ سرد آواز میں بولتا ہے، اس کی چمکتی نوزپن پر سلگتے لب رکھ گیا کہ لیزا کا حلق خشک ہوا تھا۔ دل کی دھڑکنیں سپیڈ سے دھڑکی تھی۔ وہ خود پر قابو پانے کی کوشش میں تھی۔ دیکھتے ہیں اچھی بیوی کا ناٹک تم کب ختم کرو گی۔ اس قدر ہر لمحہ تم پر تنگ کروں گا کہ نہ تم مجھ سے نکل پاؤ گی اور نہ میں نکلنے دوں گا۔ جدائی موت ٹھہرے گی ہم دو پیار کرنے والوں کی۔ تنزیہ کہتے ہوئے اس کے کندھے پر اپنا لمس چھوڑے دونوں بازو سر کے پیچھے کر گیا کہ لیزا نے بے ساختہ اسے دیکھا تھا۔ سانسیں پھول گئی تھی۔ وہ آہستگی سے خود کو سنبھالتی اٹھی تھی۔ دیکھتے ہیں ڈیئر شوہر، زندگی کہاں لے جا کر پٹکتی ہے۔ وہ تلخ مسکرائی اور اس کے قریب جاتے آہستگی سے جھکتے نرم و نازک لب اس کے ماتھے پر ثبت کیے تھے۔ وہ ساکت ہو گیا تھا اس کی حرکت پر، جبکہ وہ اسے دیکھتی مسکرا اٹھی تھی۔ میں کوئی بھی چیز ادھار نہیں رکھتی اور یہ بات آپ ذہن نشین کر لیں، وہ ایک عزم سے بولی تھی۔ عفان نے اس کی جانب دیکھا۔ وہ مسکرا کر باہر نکلی۔ عفان نے مٹھیاں پیچھی تھی۔ یو بلڈی چیپ، وہ بلند آواز میں پیچھے سے چنگھاڑا تھا۔ اس کی آواز سنتے لیزا اپنی دھڑکنیں سنبھالنے کی کوشش میں تھی جو اتھل پتھل ہو رہی تھی۔ صرف ایک موقع دے گی اس رشتے کو، چاہے انجام کچھ بھی ہو۔ وہ عفان سے محبت نہیں کرے گی، بس ایک زبردستی کے رشتے کو دل سے ایک موقع دے گی۔ پر محبت کہنے سے تھوڑی کی جاتی ہے، نہ اسے کہنے سے روک سکتے ہیں۔ وہ تو بس ہو جاتی ہے کہیں پر بھی، کیسے بھی، نہ جانے لیزا کی قسمت میں کیا تھا۔ دھیرے سے آنکھیں جو ہی کھولی تھی، سامنے سے انتہائی غصے میں خود کو تکتے پا کر فوراً بند کر لی تھی۔ بیڈ شیٹ مٹھیوں میں جکڑ لی تھی۔ وہ صوفے پر ٹانگ چڑھائے بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کی حرکت کو بھی نوٹ کر چکا تھا۔ وجدان راجپوت اپنی صنم کی لرزتی پلکیں تک دیکھ لے۔ وہ پھر آنکھیں کھول چکی تھی۔ صنم، آج تو تم نہیں بچو گی بیٹا۔ دل ہی دل میں وہ دہائیاں دینے لگی تھی کہ کوئی کرشمہ ہو جائے اور وہ اس جلاد سے بچ جائے۔ بھاری بھوٹوں کی آواز نے صنم کو اس سرد پن سے لبریز شخص کا اپنی جانب آنے کا اشارہ دیا تھا۔ وہ سانسیں تک روک گئی تھی۔ وہ تیوری چڑھائے اس کے قریب بیٹھ گیا۔ صنم کا سانس تک سوکھ گیا۔ خوف سے چہرہ سفید پڑنے لگا۔ وہ پتہ نہیں کیا سزا دے گا اسے۔ پچھلی بار کی سزا ہی اتنی بری تھی۔ اس حرکت کی وجہ، بھاری سرد آواز نے دل کے نہا خانے میں خوف کی بھرمار کی۔ وہی حلق خشک پڑ گیا۔ اس کی آواز پر جیسے کانٹے سے اگ آئے تھے حلق پر۔ وہ ذرا برابر بھی نہ ہلی کہ وہ اسے نیند میں جان کر شاید باہر چلا جائے، جبکہ وہ اس کی حرکت سے واقف تھا۔ مرنے کا شوق رکھتی ہو تم؟ کچھ مجھے بتانا تک پسند نہیں کیا۔ اگلی بات پر وہ یوں ہی پڑی رہی تھی۔ وجدان کا دماغ گھوم گیا تھا۔ وہ اسے دیکھنے لگا تھا۔ پھر تنزیہ مسکراہٹ لبوں پر کھینچی تھی۔ تو تم میں اب جاگ کر مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں ہے صنم۔ ٹھہرا سرد لہجہ صنم کی دھڑکنیں بڑھا گیا تھا۔ سرد سی انگلیوں کا لمس کندھے پر محسوس ہوا تو وجود لرز سا گیا تھا۔ تمہیں آج پتہ چلے گا صنم، تکلیف کسے کہتے ہیں۔ میری وحشت کو مت بڑھاؤ صنم، بہت پچھتاؤ گی تم۔ انگلی اس کے چہرے پر گھمائے وہ آتش فشاں بنا بیٹھا تھا۔ اس کے وجود سے اٹھتی تپش پر صنم کا جسم جھلسنے لگا تھا۔ سانسیں بھاری ہوئی تو وہ گہرا مسکرایا تھا۔ وجدان کی انگلیاں اس کی کمر پر جاتی وہاں دباؤ بڑھا گئی تھی۔ صنم کو لگا اب اس نے آنکھیں نہ کھولی تو مزید وہ اسے رعایت ہرگز نہیں دے گا۔ سو صنم، تیار ہو جا، تم اب مزید نرمی کی حقدار نہیں ہو۔ ہر بار تمہاری ہر بچکانہ حرکتوں کو معاف کرتا آیا ہوں، اب بس بہت ہو گیا۔ آہستگی سے جھکتے ہوئے اس کے گلے میں موجود دوپٹے کو اس کے نازک وجود سے الگ کر گیا تھا۔ صنم نے فوراً آنکھیں کھولے اس کے غسیلے وحشت زدہ چہرے کو دیکھا تو آنکھیں خوف سے بھر گئی تھی۔ وجدان، آئی ایم سوری، وہ مدھم آواز میں بولی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اس صفاقت پر وہ خاموش ہو کر رہ گئی جو مکمل اپنا جھکاؤ اس پر کر گیا تھا۔ کیوں کی یہ حرکت صنم؟ وہ نارمل انداز میں بولا تھا، مگر اس کا لہجہ عجیب وحشت کا سما دے رہا تھا کہ صنم کے گلے میں گرتی اتری۔ وہ اس کے وجود پر مکمل ڈھے گیا تھا۔ صنم کو اپنا سانس اس کے وجود سے رکتا محسوس ہوا تھا۔ وجی سانس رک رہا ہے میرا۔ بامشکل وہ بول پائی تھی، البتہ اسے ہٹانے کی یا ہلنے کی گستاخی نہیں کی گئی تھی۔ بالکل ایسے ہی مجھے فیل ہوا تھا صنم، جب تمہاری آنکھیں بند تھی۔ تم صرف اب خود کے لیے نہیں ہو، میرے ساتھ بھی جڑی ہو تم سے زیادہ تم پر میرا حق ہے۔ اوپر چہرہ اٹھائے وہ جبڑے بھیجے اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑ گیا کہ صنم کہا کر رہ گئی تھی، میری تکلیف میری وحشت کی وجہ بنی ہو تم، جب تم پر نکلے گی۔ بھاری ہوتی سانسوں کے درمیان بولتے ہوئے اس کو تڑپا گیا تھا۔ اس کی لو دیتی سلگتی آنکھوں میں جنون آباد تھا جو آج صنم کو جھلسا دینا چاہتا تھا۔ جانتی ہو کس قدر ڈر گیا تھا میں،
पहली बार ऐसा मालूम हुआ जैसे जिंदगी खत्म होकर रह गई है। इसके बालों को छोड़े वो उंगली इसके नाजुक गुलाबी लबों पर लाता वही ठहर गया था कि सनम के होंठ लर्ज उठे थे। तुम्हें ऐसा लगता है ना कि मैं किसी और का हूँ, इसी वजह से तुमने ये सब किया ना मेरे साथ। तो चलो आज तुम्हें बताऊँ, वचितान राजपूत पर सिर्फ तुम्हारा हक है और तुम्हारी आती जाती सांस पर सिर्फ वचितान राजपूत का। अंगूठे से होंठों को सहलाते वो लो देती है नजरें इस पर टिका कर बोला था। इसके तेवर देख सनम वही सहम गई थी। दिल किसी ने मुट्ठी में जकड़ कर छोड़ा था। वचितान खौफ से फैली आंखों से साथ वो कुछ बोलने वाली थी जब इसने उंगली इसके होठों पर रख इसे खामोश कर दिया था। खामोश रहो सनम, जिस कदर तपश मेरे अंदर भरी है ना, अगर तुम्हारा एक भी लफ्ज़ मुझे नागवार गुजरा तो मैं वाकई तुम्हें मार दूंगा। इसके गर्दन में मुंह दिए वो भारी बोझल आवाज़ में कहता इसे खामोश करवाया गया था। सनम को अपनी गर्दन पर जलन से महसूस हुई थी। जो वहाँ झुका अपना लिमिस छोड़ता इसके चिन पर अपने दांत गाड़ के आके सनम ने जोर से आंखें मीची थी। इसके नाजुक लबों पर झुकते हुए अपनी शिद्दत लौटा गया था। इसके अमन में साफ जुनून था कि सनम सहम गई थी, सांसें बंद होने के दर पर थी। वही आंखें इसके सितम ज़र्फ़ी पर भीग गई थी। वो इससे दूर होता इसके बालों में मुँह छुपा गया था। सनम बगैर आवाज़ के रो रही थी। क्या चाहती हो, दूर चला जाऊँ हमेशा के लिए? करब से भरपूर आवाज़ पर सनम ने तड़प कर नफ़ी में सर हिलाया। इस दिन वो नाराज़ था तो सनम वो बर्दाश्त नहीं कर पाई थी। पूछा कि वो दूर चला जाए। जब भी सोचता हूँ कि तुम मेरे बारे में ऐसी सोच रखती हो तब दिल में ठेस उठती है, जलन होती है, तकलीफ से सीना फटने लगता है। बालों में चेहरा छुपाए वो गहरा सांस भरता तलफ हुआ था। सनम ने शर्मिंदगी से नजरें झुकाई थी। जिस बात को ठेस पहुंचाकर फिर वही सॉरी। इसे खींचकर खुद में कैद करते हुए वो सुलगते होंठ कंधे पर रखते गहरी आवाज में बोला था, तुम्हारे अलावा इस दिल में कोई नहीं है सनम, कोई नहीं। मरते दम तक सिर्फ तुम रहोगी, सिर्फ तुम। मजबूती से हिसार तंग करते वो मध्यम आवाज में बोलता। इसे बेयकीन कर गया था। सनम से कुछ बोला ही ना गया। इसके लफ्ज़ों से दर्द वाज़े आया था। इसे खुद पर गुस्सा आया था। बगैर सोचे समझे वो हरकत कर बैठी थी। वचितान इसके बालों में हाथ चलाए वो बेबसी में बोली थी, जिस पर वचितान ने ठंडी आह भरते इसको खुद में छुपा लिया था। आपको लेकर मैं बहुत पॉसेसिव हो रही हूँ। मुझसे बर्दाश्त नहीं होता आपका किसी से बात करना, किसी के पास जाना। मेरा दिल करता है मैं इसको जान से मार दूँ। वो लड़की मुझे ज़रा बराबर पसंद नहीं है। मासूमियत से कहते हुए वचितान को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। वो इतनी इंतहा पसंद थी इसको लेकर। सुलगते दिल पर ठंडी फवार का काम किया था इसकी बातों ने। वचितान सिर्फ सनम का है और किसी का नहीं, फजूल मत सोचा करो। इसकी गाल को सहलाते वो सख्ती से बोला था, जिस पर सनम शर्मिंदा सी होकर रह गई थी। वजी आप मेरे साथ रहिएगा। आपसे दूरी मुझे खोखला कर देगी वजी। धोखा मुझे बर्दाश्त नहीं होगा। आप प्लीज़ मेरे साथ ही रहना बस। इसके गिर्द नाजुक बाजों का हजार बांधे वो उसके करीब होती बोली थी, जिस पर वो लब इसके बालों पर रख किया था। मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा। वजी की रहते सनम हमेशा खुलकर जिएगी। वह मुस्कुरा कर बोला था। सनम धीमा सा मुस्कुराई थी। शुक्र था वो नाराज नहीं था। इश्क से मैं डर चुका तो तुम मिले। दिल तो कब का मर चुका तो तुम मिले। जब मैं तन्हा घुट रहा था तब कहाँ थी जिंदगी। दिल भी गम से भर चुका तो तुम मिले। बेकरारी, फिर मोहब्बत, फिर से धोखा, अब नहीं। फैसला मैं कर चुका तो तुम मिले। वो आहिस्तगी से इसके कान के करीब रस घोल गया। उसकी बातों ने आज सनम को मोतबर कर दिया था। वो इसके सीने से लगी वापस से आंखें बंद कर गई थी। नैन मैडम, आपको खुद सर के साथ जाना चाहिए था। मुलाजमा नैन को नाश्ता देती बोली। आज दूसरा दिन था कि वो अकेली थी, फिर भी महावीर पर बेइंतहा गुस्सा आया था। एक फ़ोन कॉल करके भी इसकी खबर नहीं ली थी इसने, जबकि अपना गम अब नाज के साथ गलत कर रही थी। वो इसने मुझसे पूछा ही नहीं। वो तो इस मायरा को लेकर गया। ब्रेड का टुकड़ा मुंह में रखते वो मुंह बनाकर बोली थी, आपको खुद जाना चाहिए। आपका शोहर है। ऐसी लड़कियां और लड़कों को ले उठती हैं। फिर क्या करेंगी आप नैन मैडम? वैसे भी सर आपका कितना ख्याल रखते हैं, आप इन पर ध्यान दें। मुलाजमा अपने तेज समझदारी वाली बात कर रही थी। वो नैन को भी समझा रही थी, जिसका दिल इस मायरा पर अटक कर रह गया था। अब वो क्या समझाती और क्या नहीं। महावीर तो इसे हमेशा से ही जाहिल और मवाली ही लगता था, जो इसके लिए नहीं बना था। फ़ोन की बजती बिप ने ध्यान इसकी जानिब मबजूल करवाया।
اس نے بے دردی سے فون کان کو لگایا تھا۔ اس چہل کے علاوہ کون کال کر سکتا تھا اسے؟ بولو۔ بے رخی بے انتہا تھی۔ وہ لب پیچھے بولی تو دوسری جانب گہری خاموشی چھا گئی تھی۔ شاید وہ خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کوئی مصیبت تو نہیں تیرے کو؟ سرد اور فیلے لہجے میں بولا کہ عام سا جملہ تھا۔ تمہارے رہتے مصیبت تھی، اب تو سکون سے رہ رہی ہوں۔ تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ وہ لب پینچ کر بولی تھی کہ مابین نے مٹھیاں پینچی تھی۔ کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو فون کر دینا۔ غصے پر بند باندھے وہ بہت مشکل سے نین سے مخاطب تھا، ورنہ میں اس وقت شدید غصے میں تھا۔ اپنی ضرورتیں میں خود پوری کر سکتی ہوں۔ وہ دو بدو بولتی وہ مہابیر کا دماغ شاٹ کر گئی تھی۔ غصے سے بالوں میں ہاتھ چلائے تھے۔ مہابیر ایک ضروری کام ہے۔ پیچھے سے آتی مائرہ کی آواز نے نین کو تپتے انگاروں پر گھسیٹ دیا تھا۔ وہ دانت کچکا کر رہ گئی تھی۔ جائیں ضرورتیں پوری کریں اپنے ہم نشینوں کی، سنیں ضروری باتیں۔ تنزیہ کہتے وہ لفظوں پر دباؤ دیتی مسکرا کر فون رکھ گئی۔ اسے یہ تک علم نہیں تھا کہ وہ کتنا غلط کرتی جا رہی ہے، جس کی سزا نہ جانے کیا ہوگی۔ 2 دن ہو گئے تھے وہ مکمل اس کا خیال رکھ رہی تھی۔ اس درمیان عفان نے اسے جی بھر کر زج کر دیا تھا۔ کبھی کبھی تو لیزا کا دل کرتا ہے اسے جان سے مار دے، خود فرار ہو جائے۔ عفان ابھی تمہارے ہاتھ اتنے ٹھیک نہیں ہوئے، تم یونیورسٹی مت جاؤ۔ وہ اس کے ہاتھوں کی جانب دیکھتے خود تیار ہوتے بولی تھی۔ پڑھائی کا بہت خرچ ہو چکا تھا، ابھی سے یونیورسٹی جانا تھا، جس کے لیے وہ تیار ہو رہی تھی تاکہ تم وہاں کسی سے مل سکو۔ تیکھے لہجے میں کہے گئے جملوں نے لیزا کو چپ سی لگا دی تھی۔ وہ اس کے دل پر برچھیاں چلی تھیں، مگر وہ خاموش رہ گئی تھی۔ وہ کپڑے لیتا فریش ہونے گیا تھا۔ باہر آتے وہ بلیک پینٹ شرٹ میں تھا۔ بال سیٹ کرتے اس نے لیزا کی جانب ایک نظر ڈالے، ایک آنکھ ونک کی تو لیزا کا منہ کھل گیا۔ غصے سے ہاتھوں کو اس کا گلا دبوچنے کے لیے اٹھایا، پھر جھٹک دیے۔ جیکٹ پہناؤ مجھے۔ شیشے کے سامنے خود کو دیکھتے وہ اس کی جانب پلٹتے بغیر بولا تھا۔ لیزا نے منہ بنایا۔ یا خدا، ایک قتل معاف کر، اس کا منہ نوچ لوں میں۔ دانت پیستے وہ بڑبڑاتے ہوئے الماری سے جیکٹ لاتی اسے ڈریسنگ پر رکھتے پلٹنے لگی تھی جب مقابل نے اسے بازو سے پکڑ کر سامنے کیا۔ اسے پہنانے کا بولا ہے مجھے۔ وہ جیکٹ کے بعد دوسری نظر لیزا کے تنے چہرے پر ڈالتا مزہ لیتے بولا تھا، بیوی ہوں، نکرانی مت سمجھو، خود پہن لو، ہاتھ ٹوٹ تو نہیں گئے تمہارے؟ وہ غصے سے اس سے اپنا آپ چھڑواتی بولی تھی، جس پر وہ ہنسی دبا گیا تھا۔ بس ہو گئی اچھی بیوی کی نٹنگی۔ تنزیہ کہتے وہ جیکٹ اٹھا کر پہننے لگا۔ جب لیزا نے جیکٹ اس کے ہاتھوں سے چپٹا تھا، دل کیا ابھی شوٹ کر دے اسے، اگر ایک موقع نہ دینا ہوتا یقیناً ایک تھپڑ وہ اسے مار ہی چکی ہوتی۔ جیکٹ پہناتے وہ بہت تیزی سے ناخن اس کی گردن پر مار چکی تھی۔ لبوں پر فتح کی مسکراہٹ ابھری تو مقابل نے دانت کچکائے پھر مسکرا گیا تھا۔ پیچھے سے اسے کھینچ اس کے نازک سراپے کو خود کے سامنے کر گیا، اس کی پشت کو خود سے لگائے۔ وہ شیشے میں اسے دیکھنے لگا تھا جو اس کے اتنا قریب ہونے پر گھبرا گئی تھی، ہاتھوں کی ہتھیلیاں بھیگنے لگی تھی۔ میچنگ کر رہی ہو میرے ساتھ؟ اس کے بلیک ڈریس پر چوٹ کرتے وہ اس کے کان کے قریب جھکتے سرگوشی میں بولا تھا۔ عفان کے لب اس کے کان کے لو کو مس کر رہے تھے، جسم میں کرنٹ سا دوڑا تھا۔ وہ شیشے میں اس کی آنکھوں میں زیادہ دیر دیکھ نہ پاتے نظریں چرا گئی تھی۔ ادھار میں بھی نہیں رکھتا بیگم حضور۔ آستگی سے جھکتے وہ اس کے گردن پر دانت گاڑے متھم سرگوشی میں بولا تھا کہ لیزا تڑپ اٹھی تھی۔ اس کی گرفت مزید سخت ہوئی، وہ واپس اسے دیکھنے لگا تھا۔ حساب برابر۔ ویسے اب اچھی بیوی بن ہی رہی ہو تو ایک اچھی بیوی کے اور بھی بہت سے کام ہوتے ہیں۔ اس کا رخ اپنی جانب کرتے وہ بھاری آواز میں سرگوشی کر گیا تھا۔ دھڑکنیں بے قابو ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ جواب کا منتظر رہوں گا۔ اسے چھوڑے وہ بھاری بوٹوں کی دھمک چھوڑتا باہر چلا گیا تھا۔ پیچھے لیزا کا چہرہ خفت سے سرخ ہوا۔ شاید اسے واقعی عفان کو ایک موقع دینا چاہیے تھا۔ وہ باہر نکل گئی تھی۔ پورچ میں آتے وہ ڈرائیور سے گاڑی نکالنے کا بولنے لگی تھی۔ اگر یہاں کسی نے بھی میری بیگم حضور کو ڈراپ کیا تو کہیں پر بھی تو میں ٹانگیں توڑ دوں گا اس کی۔ بھاری کھردگی بھری آواز سن کر ڈرائیور وہیں رک گیا تھا، جبکہ لیزا نے اس کی جانب دیکھا۔ بیگم حضور، اللہ نے تو ٹانگیں نصیب کی ہیں نا، چل کر جائیں۔ اس کو سرتاپا دیکھتے وہ اکڑ کر بولا تھا۔ لیزا نے لب کھینچے، وہ اپنی بائک سٹارٹ کرتا چلا گیا، جبکہ لیزا نے امید سے سب کی جانب دیکھا، مگر کوئی بھی ڈرائیور ہلا تک نہیں تھا۔ پیر پٹکتی وہ باہر کی جانب نکل گئی تھی۔ عفان، تم نہیں سدھر سکتے، ہم میں کبھی بن نہیں سکتی، تم ایک بددماغ اکڑو انسان ہو۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے سڑک پر چل رہی تھی۔ اس وقت اسے کوئی ٹیکسی بھی نہیں ملی تھی۔ خالی سڑک پر چلتے اس کا دماغ الگ گھما ہوا تھا۔ اف، کب تم مجھ سے بدتمیزی کرو گے، کب میری تم سے جان چھوٹے گی؟
मुठ्ठियाँ बनाए वो तसव्वुर में फांका को चुम्बर बना चुकी थी। सर्दी में वो अलग जम रही थी। अपने ध्यान में चलती से ये भी पता न चला कि पीछे से बाइक आ रही थी। अचानक वो बाइक से मिस हुई और सड़क पर जा गिरी थी। कोहनियों पर चोट आ गई, जबकि बाइक वाले ने बाइक पीछे को मोड़ ली। लीजा ने गुस्से से नजरें उठाकर देखा तो कुछ दूर के फासले पर कोई इंसान बाइक से गिरा सीधा लेटा हुआ था। शायद बाइक का बैलेंस नहीं संभाल पाया था। पहले तो दिल किया वापस ही चली जाए। आगे अगर बाइक चलानी नहीं आती तो क्यों लेकर घूमते हैं। फिर मुश्किल से उठी थी, पीछे को कदम बढ़ाए और बैठते हेलमेट खोलकर देखा। नजरें साकित हो गई थी। अफान, बेसाख्ता मुंह से निकला। इसकी आंखें बंद थी। लीजा को फिक्र हुई थी। नजरें इधर उधर घुमाते वो किसी की मदद तलाशने लगी थी। साथ परेशान सी वो अफान को भी बका रही थी। इसे मुकम्मल हेलमेट से आज़ाद करते ही इसने अफान की जानिब चेहरे की जानिब देखा। दिल में होक सी उठी थी। आहिस्तगी से झुककर इसके चेहरे के करीब कान करते वो शायद इसकी सांसें सुनना चाहती थी। तो क्या सोचा आज रात? वो बात अधूरी छोड़ गया था। लीजा ने अचानक चेहरा ऊपर किया। जीभ भरकर गुस्सा आया। नीचे चेहरा किया तो वो हंस रहा था। हाथ उठाए लीजा ने इसके बाल मुट्ठियों में जकड़ कर खींच दिए थे। वो वहाँ से उठ गई। ये इंसान इसे सताने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता था। वो वहाँ से चलने लगी थी। पीछे वो अपने बालों में उठती दर्द को बर्दाश्त करता हेलमेट उठाता उठकर बाइक पर बैठा और उसके साथ साथ ही अपनी रफ्तार आहिस्ता किए बाइक चलाने लगा। बैठो। बाइक की जानिब इशारा करते हुए वो इसके गुस्से से भरे गालों को देखता बोला था। नहीं, मुझे आसान की ज़रूरत नहीं है शोहर साहब। खा जाने वाली नज़रों से इसे देखती वो मुंह बनाकर बोली थी, जिस पर वो आप लोग कहा गया था। ठीक है, मर्जी तुम्हारी। पीछे कुछ लड़के आ रहे हैं, अब इनसे कैसे बचना है ये भी ध्यान रखना। कंधे उचकाते हुए बाइक को रेस देकर बोला था। लीजा को हल्का खौफ महसूस हुआ। वैसे भी ये इंसान पागल था। ठीक है, वो जल्दी से बोली कि कहीं वो इसे यहाँ ना छोड़कर चला जाए। इसके पीछे बैठ गई थी। पकड़ कर बैठो, गिर जाओगी, इसे कहते हुए अपना हेलमेट पहनने लगा था। लीजा पजल सी हुई थी। झिझकते हुए वो इसके गिर्द बाजू बांधे इसे सख्ती से पकड़ गई। इसकी गिरफ्त पर वो गहरा मुस्कुराया था। बाइक स्टार्ट करते वो सड़क पर डाल गया। रफ्तार इतनी तेज थी कि लीजा को खौफ महसूस होने लगा था। यूनिवर्सिटी से चंद मिनट की दूरी पर वो इसे उतार चुका था। बेगम हुजूर, बाल खींचे थे ना? खींचने नहीं चाहिए थे, अब पैदल आए। आंखों में चमक लिए वो बाइक भगा ले गया। लीजा ने पैर जोर से ज़मीन पर पटका था। अफान, वो दांत पीस कर बस इतना ही बोली थी। जारी है। तो गाइस, कैसे लगी आपको एपिसोड? मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। खुदा हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह। क्योंकि घर में शोर हो रहा है इसलिए हम आपका ज़्यादा दिमाग ख़राब नहीं करते। खुदा हाफिज़।